अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उहिल्ल लकुम लैलतस सियामिर रफ़थु इला निसाइकुम हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रमज़ान मुबारक के अंदर ये वो इबादत है जिसमें इब्तिदाअन सख्ती थी, फिर रफ्ता रफ्ता नरमी हुई। ज़कात को ले लीजिए या किसी और इबादत को, नमाज को ले लीजिए। इब्तिदा इस्लाम के अंदर, इब्तिदाई नमाज के अंदर सलाम का जवाब देते थे, छींक का जवाब देते थे, साथ वाले को रकात का बता देते थे, नमाज फासिद नहीं होती थी। लेकिन रमज़ान मुबारक के अंदर रोज़े में इब्तिदान सख्ती थी। इफ्तारी कर ली, इफ्तारी के बाद कोई सो गया तो उसका दूसरा रोज़ा शुरू हो जाया करता था। उसके लिए अपनी बीवी के साथ लम्स करना, इस्तिमता करना, वो बिल्कुल भी उसके लिए जायज़ नहीं रहता था। फिर बाद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में इसके अंदर नरमी फरमा दी, और नरमी क्या हुई कि अब अपनी बीवियों के साथ अपने हुकूक अदा करने को जायज़ करार दे दिया गया। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया उहिल्ल लकुम लैलतस सियामिर रफ़थु इला निसाइकुम, कि रमज़ान मुबारक की रातें तुम्हारे लिए हलाल कर दी गई हैं, तुम्हारे अपनी बीवियों के साथ नफ़ा उठाने के लिए। अब कोई शख्स रमज़ान मुबारक में रात को नफ़ा उठा ले, इसमें तो कोई रोकने की बात समझ में नहीं आती। लेकिन जिस वक्त रमज़ान मुबारक में रोज़े की इब्तिदा होगी, सुबह सादिक से रोज़ा शुरू हो चुका है, अब उसने इफ्तारी के दौरान तक क्या वो अपनी बीवी के साथ इकट्ठा सो सकता है? उसके साथ बोसो किनार करना, उसके जिस्म को सहलाना, क्या ये चीज़ें जायज़ हैं या नहीं जायज़? शरीयत में बहुत सी बातें ऐसी हैं कि जो ज़रिया बन सकती हैं, सबब बन सकती हैं गुनाह का, तो सबब गुनाह होने की वजह से उनको भी हराम करार दे दिया गया। जैसे किसी गैर महरम पर निगाह का पड़ना, उसको देखना, शरीयत ने इसको जायज़ करार नहीं दिया। लेकिन इत्तफाकन नज़र पड़ गई, फ़ौरन झुका ली, ये निगाह मुआफ़ हो जाती है। तो एक चीज़ ये साबित हो रही है, सिर्फ निगाह का पड़ना गुनाह नहीं है, उसमें आपकी नीयत का गलत होना, उसमें हमारा उसके मुसलसल देखते रहना, ये गलत है। तो सिर्फ निगाह का पढ़ना, अब ये गलत क्यों है? सिर्फ एक निगाह से भी तो वो लव एट फर्स्ट साइट वाला मकूला मशहूर है। सिर्फ बाज़ औक़ात एक निगाह ही, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर एक निगाह पड़ता ही अगलों के दिल पिघल जाते थे, ईमान ले आते थे। तो एक निगाह ही फ़कत काफ़ी हो जाती है बसा औक़ात। तो फिर क्यों ऐसा किया गया कि एक निगाह को जो अचानक पड़ गई उसको पे कोई मुआख़ज़ा नहीं, और मुसलसल देखने पे मुआख़ज़ा है। मुसलसल देखने से दिल और दिमाग के अंदर फिर ख़यालात और चलते रहते हैं, फिर आदमी के जज्बात भड़कते हैं, फिर वो गुनाह का सबब बनते हैं। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया कुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम, मोमिन मर्दों से कह दीजिए अपनी निगाहों को नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। तो पहला स्टेप क्या था? निगाहों का पढ़ना, नजरें चार होना, किसी के चेहरे को देख लिया उसकी तरफ माइल हो जाना। फिर जाहिर सी बात है, जब माइल होगा तो फिर बात भी करेगा, फिर मिलने को भी तरसेगा, फिर जब मुलाकात होगी फिर तन्हाई का मुतालबा होगा, तन्हाई होगी तो आखिरकार गुनाह में पड़ेगा। इसलिए अल्लाह ने पहली स्टेज को भी और आखिरी स्टेज को बयान कर दिया, निगाहों को नीची रखें। और आखिरी स्टेज क्या होती है? वो है आपस में गलत कारी करना, आपस में जमा करना, मिल जाना। तो अल्लाह ने कहा यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो। तो नतीजा गलत था, इब्तिदा को भी अल्लाह ने मना कर दिया। बिल्कुल इसी तरह से अपनी बीवी के साथ आदमी इकट्ठा एक बिस्तर में सो सकता है, उसके जिस्म को सहला सकता है, बोसो किनार कर सकता है। लोग कौन कर सकता है? इसके लिए शर्त है। वो शर्त ये है कि कोई आदमी ऐसा है कि जो हम उसको कहते हैं कि शख्स के बगैर वो रह ही नहीं सकता, जिसके बारे में यकीन है कि ये अपनी बीवी के साथ इकट्ठा सोएगा तो लाजिमन ये जिमा के अंदर मुब्तला होगा, और फिर ऐसा करने से खाविंद और बीवी दोनों पर कज़ा और कफ़ारा दोनों होते हैं। 61 रोज़े मुसलसल रख रहे हैं। तो ऐसे शख्स के लिए बीवी के साथ इकट्ठा सोना भी जायज़ है, दुरुस्त नहीं है। लेकिन वो शख्स जिसको अपने ऊपर काबू हो और उसको पता है कि मैं उसमें मुब्तला नहीं होता, और ये यकीन है, वासिक यकीन है, तो ऐसी सूरत में इसका इकट्ठा सोना उसके साथ बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन बोसो किनार करने के अंदर, जिसको हम उर्दू इंग्लिश में किस करना कहते हैं, तो इसमें ये याद रखिए उसके पिस्तान को मुंह में नहीं ले सकता, उसके लबों में लब नहीं मिला सकता,
ہم بات کر رہے ہیں اگر کسی نے لپ گلو لگایا ہے، لپسٹک لگائی ہے، یا اس کے تھوک کا ذائقہ ادھر ایک طرف دوسرے کی طرف منتقل ہو گیا، تو پھر وہی صورتحال پیدا ہو جائے گی، پھر 61 روزے والی بات آ جائے گی، پھر قضا اور کفارہ لازم آ جائے گا۔ لہٰذا خلاصہ کلام، شریعت نے ہماری سہولت کے لیے ایک قاعدہ مقرر کر دیا، روزے کی حالت میں جن 3 چیزوں سے منع کیا گیا ہے، کھانا، پینا، جماع، تو کھا پی تو وہ دھیرا لیکن جماع میں مبتلا ہو سکتا ہے، لہذا ایسے شخص کو بیوی کے ساتھ اکٹھا سونے کی اجازت نہیں دی گئی۔ لیکن وہ شخص کہ جس کو اپنے اوپر قدرت حاصل ہے اور مضبوط ہے، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ایسی عمر کے ایسے عرصے میں پہنچ گیا ہے کہ جہاں اب اس کو وہ دھیان نہیں جاتا، اس کے اندر وہ مردانہ طاقت یا وہ چیز نہیں رہی، تو ایسے شخص کا اپنی بیوی کے ساتھ اکٹھے سونا بالکل درست ہے۔ لیکن بوس و کنار کے اندر لبوں کو لبوں میں ڈالنا، پستان کو چوسنا، ایسا کرنا درست نہیں ہے، روزہ ٹوٹ جائے گا، اور دونوں کو قضا اور کفارہ، قضا کا 1 روزہ، کفارے کے 60 مسلسل روزے، 61 روزے اس کو مسلسل رکھنے پڑیں گے۔ لہذا بہتر یہی ہے، احتیاط یہی ہے کہ آدمی اکٹھا نہ سوئے۔ روزے کی 3 قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک قسم وہ ہوتی ہے جس کو ہم عوام کا روزہ کہتے ہیں، جو ظاہر پہ جس طرح ہے کھانا، پینا، جماع، ان 3 چیزوں سے رکنا ہے، یہی روزے کا نام ہے، اسی پہ عمل ہو رہا ہے، باقی سارے کام کیے جا رہے ہیں۔ اور دوسرا روزہ جو اس سے تھوڑا آگے بڑھ کر ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جن چیزوں سے منع کر دیا، جن چیزوں سے روک دیا، اللہ نے روک دیا، ان سے بچنا، جھوٹ سے، غیبت سے، بددیانتی سے، جھوٹی قسمیں کھانے سے، دھوکے فراڈ سے بچ رہا ہے، تو یہ روزہ خواص کا روزہ ہے۔ پہلا عوام کا تھا، یہ خواص کا تھا۔ تیسرا روزہ جو اخص الخواص کا ہے کہ اپنی شہوت والی چیزوں، پسند والی چیزوں کو، جن کی طرف طبیعت کرتی ہے، ایسی چیزوں کو، ان سے بھی دور رہنا، غلط خیالات اور وساوس سے بھی دور رہنا، یہ اخص الخواص کا روزہ ہے۔ تو اب کسی آدمی کو اپنی بیوی کے ساتھ لیٹنے کو دل کر رہا ہے، اکٹھا سونے کو دل کر رہا ہے، رمضان المبارک ہے، اپنے جذبات کی نفی کرنا، اپنے محسوسات کی نفی کرنا، اپنے اندرونی خیالات کی اور اپنی ان چیزوں کی نفی کرنا، اصل روزہ یہی ہے۔ ورنہ کیا بات ہے، نسوار ڈالنے سے کون سی بھوک مٹ رہی ہے، سگریٹ پینے سے کون سی بھوک مٹ رہی ہے، یا ایک قطرہ پانی اندر چلا جائے کون سی پیاس ختم ہو جائے گی، لیکن اللہ نے ان کو منع کر دیا، ان کی وجہ سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ اصل میں مجھے اور آپ کو لانا ہے اس بات پر کہ جو اللہ نے کہہ دیا، جو اللہ کے حبیب نے کہہ دیا، اس کو مان لینا، سمعنا واطعنا، اصل یہی ہے۔ اس پر آ جائیں گے، دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل ہو جائے گی۔ تو اس میں کیل اور کال، کیوں، چونکہ، چنانکہ، تو یہ باتیں اس کے اندر بالکل بھی نہیں ہیں۔ تو خلاصہ کلام یہ، اگر اس کو ڈر ہے کہ میں بیوی کے ساتھ اکٹھا سوؤں گا، روزہ ٹوٹ جائے گا، بالکل نہ سوئے، اس کے لیے درست نہیں ہے۔ اور اگر ایسا ڈر نہیں ہے تو وہ سو سکتا ہے، لیکن اکٹھے سونے میں دونوں طرح کے لوگوں کو بوس و کنار کرنا، جسم کو سہلانا درست ہے، لیکن مکروہ ہے، اس سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ اور بالفرض کوئی لب سے لب ملانے میں یا کسی اس طرح پستانوں کو چوسنے کے اندر کسی قسم کا کوئی چیز اندر چلی جاتی ہے، تھوک، کوئی لپ گلو، لپسٹک یا اس طرح سے کوئی اور، تو ان صورتوں میں روزہ ٹوٹ بھی جائے گا اور قضا اور کفارہ دونوں پر لازم ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اس باتوں کو سیکھنے، سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔